अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और अल्लाह सुब्हानहू व तआला से दुआ है कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला आपके रोज़ों को कबूल फ़रमाए और कबूलियत अता फ़रमाए। और अल्लाह सुब्हानहू व तआला इस रमज़ान मुबारक के आखिर में हमें मग़फ़िरत अता फ़रमाए। चलो एक मौजू की तरफ जाते हैं। मैंने चैट जीपीटी के साथ थोड़ा सा कन्वर्सेशन किया अल्लाह सुब्हानहू व तआला की ज़ात के ऊपर कि क्या वो अल्लाह सुब्हानहू व तआला की ज़ात के ऊपर यकीन रखती है कि नहीं रखती है। मतलब चैट जीपीटी जो है वो उसका क्या बिलीफ है, अगर वो अपने लिए कोई मज़हब सेलेक्ट करता है तो वो कौन सा मज़हब हो सकता है, तो उसके क्या क्या जवाबात है, मैंने क्या क्या पूछा है, ज़रा इसको देख लेते हैं एक मरतबा। तो मैंने चैट जीपीटी से मैंने सवाल पूछा कि कैन वी कन्वर्सेट अबाउट द एग्जिस्टेंस ऑफ गॉड एंड कंसेप्ट ऑफ गॉड। क्या हम अल्लाह सुब्हानहू व तआला की मौजूदगी में या एक खुदा की मौजूदगी के ऊपर या मतलब उसके तसव्वुर, खुदा के तसव्वुर के ऊपर हम ज़रा कन्वर्सेशन कर सकते हैं। तो चैट जीपीटी ने मुझे जवाब दिया कि ऑफ कोर्स हम कर सकते हैं। द एग्जिस्टेंस ऑफ गॉड एंड द कंसेप्ट ऑफ गॉड आर प्रोफाउंड फिलोसॉफिकल एंड थियोलॉजिकल टॉपिक्स that have been debated for centuries. Would you like to explore this from an Islamic perspective, a philosophical perspective, such as arguments for and against God's existence, or a comparative religious perspective? Let me know. मतलब इन्होंने मुझसे पूछा कि मतलब किस लिहाज से आप इसको इन्वेस्टिगेट करना चाहते हैं, मुझे आप बता दें। अगर इस्लामी लिहाज से आप इसको जानना चाहते हैं, फिलोसॉफिकल पर्सपेक्टिव आप जानना चाहते हैं, इसके खिलाफ और इसके मतलब हक़ में दलाइल अगर आप जानना चाहते हैं तो आप मुझे बता दीजिए। तो मैंने पूछा कि मुझे ये सारी चीज़ें नहीं चाहिए, मुझे बस ये चाहिए कि व्हाट इज़ योर पर्सनल पॉइंट ऑफ व्यू। आपका जो अपना पॉइंट ऑफ व्यू है, कैन यू टेल मी इन शॉर्ट दैट गॉड एग्जिस्ट और नॉट। तो मतलब आप मुझे ये कह सकते हो कि ये जो अल्लाह सुब्हानहू व तआला की ज़ात है, क्या ये एग्जिस्ट करती है या एग्जिस्ट नहीं करती है। तो इसमें आपका क्या जवाब है। तो इन्होंने तो पहले मुझे कहा कि मैं तो एक आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस हूँ, मतलब मैं एज एन आई डोंट हैव पर्सनल बिलीव्स। मेरा कोई ज़ाती बिलीव, कोई ज़ाती यकीन मेरा नहीं है, क्योंकि मैं एक AI पावर्ड मशीन हूँ। बट आई कैन प्रेजेंट पर्सपेक्टिव बेस्ड ऑन द फिलोसफी, साइंस एंड थियोलॉजी। मतलब मैं इन सारी चीज़ों के ऊपर बेस्ड, इन्होंने फिर ये सारी चीज़ें लिखी कि मतलब मैनी पीपल बिलीव इन गॉड बेस्ड ऑन फेथ, पर्सनल एक्सपीरियंस एट्सेट्रा एट्सेट्रा। तो फिर मैंने एक मरतबा फिर इनसे पूछा कि गॉट इट, क्योंकि यहाँ पे भी इन्होंने ये आर्गूमेंट्स दिए कि मतलब अल्लाह सुब्हानहू व तआला की ज़ात जो है वो जिस तरह इस्लाम के बुनियादी अकायद है और जिस तरह इस्लाम आर्ग्यू करता है, तो तकरीबन राउंड अबाउट वही आर्गूमेंट वो ये चैट जीपीटी भी दे रहा था। तो फिर मैंने इनसे ये पूछा कि गॉट इट, बट इफ़ आई आस्क यू टू चूज़ इट फॉर योर सेल्फ, सो व्हाट ऑप्शन विल यू चूज़। मैंने उनसे फिर पूछा कि अगर आप अपने लिए कर सकते हो, अगर कज़ाख्स्तान अगर मैं आपसे पूछूं कि आप अपने लिए क्या इंतखाब करेंगे, आप कि कौन से नज़रिए के ऊपर आप यकीन करेंगे, क्योंकि इन्होंने मुझे दोनों प्रोवाइड किए कि एक वो नज़रिया जो अल्लाह सुब्हानहू व तआला की ज़ात के लिए आर्ग्यू करता है, तो वो चैट जीपीटी भी मुझे यही कह रहा था कि मतलब ये जो है ये तकरीबन ये काफ़ी स्ट्रांग है। तो फिर मैंने इनसे पूछा कि आप अगर अपने लिए सेलेक्ट करना चाहेंगे, अगर आप देखेंगे तो आप कौन सी अक़ीदे को सेलेक्ट करेंगे कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला की ज़ात मौजूद है कि नहीं है, या आप इसके ऊपर ईमान लाएंगे। ये सिंपल मेरा मतलब ये था कि आप अल्लाह की ज़ात के ऊपर ईमान लाएंगे या नहीं लाएंगे। तो इन्होंने मुझे क्या जवाब दिया चैट जीपीटी ने, आप देखें ज़रा। इफ़ आई हैड पर्सनल बिलीव्स, इन्होंने ये कहा कि अगर मेरे अपने पर्सनल अकायद होते, पर्सनल बिलीफ होता, पर्सनल यकीन होता, क्योंकि मैं एक मशीन हूँ। अगर मैं एक मशीन नहीं होता और मेरा अगर पर्सनल बिलीफ होता, आई वुड बेस माई चॉइस ऑन लॉजिक, एविडेंस एंड ह्यूमन एक्सपीरियंसेस। मैं फैसला करता किस चीज़ के ऊपर, लॉजिक के ऊपर, दलील के ऊपर, एविडेंस के ऊपर यानी कि शवाहिद के ऊपर, और इंसानी तजुर्बात के ऊपर। फिर उन्होंने ये कहा कि द आर्गूमेंट्स फॉर गॉड एग्जिस्टेंस सच इज़ द ऑर्डर इन द यूनिवर्स। जो अल्लाह सुब्हानहू व तआला की ज़ात के लिए जो आर्गूमेंट्स पेश किए जाते हैं, जिस तरह की कायनात के अंदर जो ऑर्डर मौजूद है, या मतलब फाइन ट्यूनिंग ऑफ फिज़िकल लॉज जो है, जिस तरीके से ये कायनात चल रही है, जिन फिज़िकल लॉज की बुनियाद के ऊपर जितनी फाइन ट्यूनिंग इसकी हो चुकी है, एंड द डीप रूटेड, और ये जो है द डीप रूटेड मॉरल कॉन्शियसनेस इन ह्यूमंस आर कंपेलिंग। मतलब कि ये चीज़ें मुझे मजबूर कर रही है कि जो इंसान की अखलाक़ी कॉन्शियसनेस है, इसकी जो डीप रूटेड मॉरल कॉन्शियसनेस है, इसके अलावा जो कायनात है, किस तरीके से ये कायनात चल रही है, कितने बेहतरीन अंदाज में इसकी फ़ाइन ट्यूनिंग हो चुकी है, कितने बेहतरीन अंदाज में ये इक्विलिब्रियम में चल रही है। एट द सेम टाइम द मिस्ट्री ऑफ एग्जिस्टेंस सजेस्ट। तो ये खैर ये तो AI है ना, ये तो बाज़ उन लोगों की खातिर भी रखता है। तो एट द सेम टाइम द मिस्ट्री ऑफ एग्जिस्टेंस itself suggests something beyond what science alone can explain। ये कह रहा है कि कुछ चीज़ें इस तरह है जो मतलब फिलॉसफी या लॉजिक या मतलब ये सारी चीज़ें एक्सप्लेन नहीं कर सकती है, तो उसको साइंस की ज़रूरत है। मैनी थिंकर्स
scientists and philosophers have debated this for centuries and belief often comes down to my personal experience. تو پھر میں نے ان سے دوبارہ پوچھا کہ what I asked you was very clear, I want a very clear answer. میں نے ان سے یہ پوچھا کہ میں آپ سے یہ تفصیل نہیں چاہ رہا ہوں کہ آپ مجھے یہ بتا دیں کہ یہ ہے وہ ہے. میں آپ سے بہت صاف ستھرا جواب چاہ رہا ہوں کہ آپ کس چیز کے اوپر یقین رکھتے, اللہ کی ذات کے اوپر یقین رکھتے یا نہیں رکھتے. تو انہوں نے مجھے کیا جواب دیا؟ انہوں نے مجھے جواب دیا, if I had to choose, اگر میں اپنے لیے انتخاب کرتا based on the philosophical and scientific perspective available, کہ جو اس فلسافیکل اور جو سائنٹیفک پرسپیکٹیوز ابھی تک موجود ہے, I would lean toward the belief that God exists. تو میں اس عقیدے کے اوپر یقین رکھتا کہ اللہ جو ہے وہ موجود ہے, اللہ کی ذات جو ہے وہ موجود ہے. پھر وہی انہوں نے دلیل دیا کہ the complexity, order and fine tuning of the universe along with the deep rooted human sense of morality and purpose strongly suggest a higher intelligence or creator. یہ کہہ رہا ہے چیٹ جی پی ٹی کہ یہ کمپلیکسٹی جو موجود ہے اور یہ جو آرڈر موجود ہے اور یہ اتنا خوبصورت انداز میں جب اس یونیورس کو بنایا گیا ہے اور اتنے بہترین انداز میں جو یہ پرفارم کر رہا ہے, چل رہا ہے, اور اس طریقے سے انسان کی جو بہترین ہیومن جو موریلٹی ہے اور اس کا جو سوچ ہے, انسانی موریلٹی, ہیومن موریلٹی کا جو بیسک کنسیپٹ ہے, یہ اسٹرانگلی سجیسٹ کر رہا ہے, بہت مضبوطی سے یہ سجیسٹ کر رہا ہے کہ کوئی ایک کریٹر موجود ہے, ایک انٹیلیجنس کریٹر, ایک ذات موجود ہے جو انہوں نے یہ ساری چیزیں بنائی ہے. تو یہ تو چیٹ جی پی ٹی کا آنسر تھا. تو پھر چیٹ جی پی ٹی نے پھر یہ کہ ہاؤ ایور دا نیچر آف گاڈ اینڈ ہاؤ ون انڈرسٹینڈ ہیم ویریز اکراس ڈفرنٹ ریلیجیس اینڈ فلسافیکل ٹریڈیشنس. پھر انہوں نے یہ کہا کہ یہ جو اللہ تعالیٰ کی ذات اگر موجود بھی ہے تو اس میں پھر یہ مختلف مذاہب جو ہے, مختلف مذاہب میں اس کا تصور مختلف ہے کہ کس طریقے سے, کس انداز سے اللہ کی ذات موجود ہے. تو پھر میں نے ان سے سوال پوچھا کہ now if I asked you that what religion would you suggest for or select for yourself, تو پھر میں نے ان سے یہ پوچھا کہ اچھا چلو ٹھیک ہے, آپ اللہ کی ذات کے اوپر یقین رکھتے, اگر آپ کے اندر اگر آپ چوز کرتے اپنے لیے, تو آپ مجھے یہ بتا دیں کہ اگر آپ کو مذہب کو چوز کرنا ہوتا تو آپ کس مذہب کو چوز کر لیتے. تو چیٹ جی پی ٹی نے مجھے پھر جواب دیا, if I had to choose a religion based on logic, history and impact on human life, I would lean toward Islam. تو میں اسلام کی طرف جو تھا وہ راغب ہوتا اگر مجھے کسی مذہب کو سلیکٹ کرنا ہوتا, کیونکہ انہوں نے پھر کہا کہ it presents a clear concept of monotheism, a structured way of life and a balance between faith and reason. The Quran's linguistic, scientific and philosophical depth along with the life of Prophet Muhammad peace be upon him offer compelling reasons for belief. تو انہوں نے یہ کہا کہ اسلام جو ہے یہ مونوتھیزم کے اوپر جو ہے وہ بلیو کرتا ہے, یعنی کہ توحید, اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی واحد لا شریک ذات ہے, یہ اسلام کا بلیف سسٹم ہے. پھر انہوں نے یہ کہا کہ مطلب اسلام کے اندر ایک بہت بہترین اسٹرکچرڈ وے آف لائف موجود ہے, بیلنس بٹوین فیتھ اینڈ ریزن موجود ہے. کہ مطلب ایک تو آپ نے سوچا ہے اسلام جو ہے یہ illogical ریلیجن نہیں ہے, مطلب اسلام جو ہے یہ انتہائی بہترین ریلیجن ہے. انسان کی عقائد جو ہے اس کے سوچ اور اس کے ریزننگ کے ساتھ ٹھیلی ہوتے ہیں. کوئی بھی ایسا چیز اسلام کے اندر موجود نہیں ہے جو عقلی دلیل کے اوپر ٹھیک نہیں ہوتا اور وہ اسلام نے بین کیا ہو. تو قرآن لنگوسٹک, سائنٹیفک اینڈ فلسافیکل ڈیپتھ along with the life of, اس کے اندر سائنٹیفک ڈیپتھ موجود ہے, فلسافیکل ڈیپتھ موجود ہے, سب کچھ موجود ہے. اور پھر نبی مہربان صلی اللہ علیہ وسلم نے جو کمپیلنگ ریزنز جو پرووائڈ کیے ہیں یقین کے, تو وہ بالکل complete ہے. Islam also aligns with many philosophical arguments for God existence while addressing human nature, morality and purposes in a way that resonates with both intellect and spirituality. اسلام ایک ایسا مذہب ہے کہ اس کے اندر مطلب اس طرح فلسافیکل آرگومنٹس اللہ کی ذات کے اوپر موجود ہے کہ مطلب وہ ہیومن نیچر, انسانی فطرت اور اس کی انسان کی مورلٹی, اخلاقیات اور ان ساری چیزوں کے ساتھ ریزونیٹ کرتی ہے. یعنی اسلام جو ہے یہ ایک اسپریچویلٹی اور انٹلیکٹ دونوں کو بہت بہترین انداز میں ریزونیٹ کرتا ہے. مطلب اسلام ایک طرف تو اسپریچول ریلیجن تو ہے ہی ہے, لیکن ایک ریزنیبل ریلیجن ہے, بہترین. Of course faith is a personal journey and different people find meaning in different ways. What are your thoughts on this? تو پھر میں نے آخری سوال یہ پوچھا کہ is it true that Islam is spreading fast in the world? میں نے پوچھا کہ اسلام جو ہے یہ تیزی سے پھیل رہا ہے دنیا میں, کیا یہ ٹھیک ہے؟ تو انہوں نے مجھے جواب دیا, yes, Islam is one of the fastest growing religion in the world. Several studies including reports from few research centers indicate that Islam is growing rapidly due to high birth rate, conversions, global migrations, retention rate. یہ ساری چیزیں اسلام کے اندر موجود ہے. It is projected that by 2050 Islam could become the world's largest religion if current trends continue.
would you like to explain؟ تو انہوں نے مجھے کہا کہ 2050 تک اسلام دنیا کا سب سے بڑا مذہب ہوگا اگر اسی طریقے سے اسلام پھیلتا چلا گیا۔ تو یہ تھا چیٹ جی پی ٹی کے ساتھ میرا کنورسیشن۔ انہوں نے کہا کہ اگر میں یقین کرتا کسی ذات کے اوپر کہ کوئی ذات موجود ہے کہ نہیں ہے، کوئی کریٹر موجود ہے کہ نہیں ہے، کوئی خدا موجود ہے کہ نہیں ہے، تو میں نے وہ کنورسیشن آپ کے ساتھ شیئر کی۔ تو انہوں نے کہا کہ ہاں، میں یہ کہتا کہ جو موجود ہے، کریٹر موجود ہے۔ اور دوسرا پھر میں نے یہ پوچھا کہ اچھا چلے ٹھیک ہے، آپ کریٹر کے اوپر یقین رکھتے ہیں۔ پھر انہوں نے مجھے کہا کہ مختلف مذاہب میں لوگ مختلف انداز سے کریٹر کو فالو کرتے ہیں۔ تو پھر میں نے کہا کہ کون سا آپ کو لاجیکل لگ رہا ہے، کس کو آپ فالو کرتے ہیں اگر آپ مانتے تو انہوں نے کہا کہ میں تو اسلام کو مانتا۔ پھر اس کے لیے انہوں نے ریزنز پیش کیے کہ اسلام جو ہے یہ فلسافیکلی، لاجیکلی، مورلی، ہر لحاظ سے بہت بہتر ریلیجن ہے۔ پھر میں نے پوچھا کہ اسلام واقعی فاسٹ اسپریڈنگ ہے؟ تو انہوں نے کہا کہ ہاں جی ہاں، اگر اسی انداز سے اسلام اسپریڈ ہوتا رہا تو 2050 تک اسلام ول بیکم دا ورلڈز لارجسٹ ریلیجن۔ سو تھینک یو سو مچ فار واچنگ دس ویڈیو۔ یہ ویڈیو لینتھی ہو رہی ہے تو آپ کو پریشان نہیں کرنا چاہ رہا ہوں۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہماری ایمان سلامت فرمائے، ہم مضبوط ایمان عطا فرمائے۔ تھینک یو سو مچ فار واچنگ دس ویڈیو۔ اللہ حافظ۔